अस्सलाम वालेकुम। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस की सीरीज़ में ये पांचवा वीडियो है। ठीक है, आज की इस वीडियो में हम जो टेंसेस है, स्टार्ट से सिंपल प्रेजेंट टेंस और इसकी जो पैसिव वॉइस है इसके बारे में बात करेंगे। बहुत आसान तरीके से आपको पता चलेगा कि कैसे हम सिंपल प्रेजेंट टेंस में एक्टिव वॉइस के सेंटेंस को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, तो जैसे कि हमको पता है कि सिंपल प्रेजेंट टेंस में जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह है कि सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, फिर फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब होता है और फिर ऑब्जेक्ट होता है। और ये भी ज़रूरी है कि जब आप पैसिव वॉइस को किसी भी सेंटेंस कन्वर्ट करते हैं तो आपने एक्टिव वॉइस में ये स्ट्रक्चर ढूंढना है कि सेंटेंस में सब्जेक्ट है, वर्ब है या ऑब्जेक्ट है या नहीं है। ठीक है, और फर्स्ट फॉर्म में तो फिर हमारे पास दो तरह के होते हैं, या एस फॉर्म होता है या विदाउट एस होता है, तो वो बहुत आसान है। ठीक है, वो तो ठीक है। जब हम इसका पैसिव वॉइस बनाते हैं तो ये ऑब्जेक्ट जो है आखिर में था। पैसिव वॉइस में ये ऑब्जेक्ट सबसे पहले आएगा जिसको हम स्ट्रक्चरल सब्जेक्ट कहेंगे। और फिर जिस तरह मैंने इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि पैसिव वॉइस को आप कैसे पहचानेंगे कि इसमें बी वर्ब होगा, यानी बी वर्ब की जो मुख्तलिफ फॉर्म है, इज़, एम आर, वाज, वर या बीइंग या बीन थर्ड फॉर्म जो है। और फिर इसके बाद जो मेन वर्ब है उसका थर्ड फॉर्म यूज़ होगा और बाई फ्रेज होगा। ठीक है, बाई फ्रेज में ज़रूरी नहीं कि हर वक्त बाई आ जाए। आखिर में मैंने एक्सेप्शनल केसेस भी लिखे हैं कि वहाँ पैसिव वॉइस में बाई यूज़ नहीं होगा। ठीक है, और फिर जो सब्जेक्ट है आखिर में, एक्चुअली जो एक्टिव वॉइस का जो सब्जेक्ट था ये पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट की जगह लेगा और ये फिर स्ट्रक्चरल ऑब्जेक्ट कहलाएगा। ठीक है, तो ये बात याद रखिए कि जब भी आप किसी सेंटेंस में फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब देखिए, ये फर्स्ट फॉर्म मैंने इस वजह से लिखा है कि ये हम सिंपल प्रेजेंट टेंस की बात करते हैं और सिंपल प्रेजेंट टेंस में हम एक्टिव वॉइस में फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब लगाते हैं। ठीक है, जब आप फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब को मतलब यानी इस टेंस को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करते हैं तो ये बात याद रखिए कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब जो मेन वर्ब है इसके लिए आपने जो बी वर्ब लगाना है वो भी फर्स्ट फॉर्म लगाना है बी वर्ब, और बी वर्ब का जो फर्स्ट फॉर्म है वो है इज, एम, आर। ठीक है ना, और फिर आपने जो मेन वर्ब जो था एक्टिव वॉइस में उसका आपने थर्ड फॉर्म लगाना है। ठीक है, तो जो नई बात है वो ये है इसमें कि पैसिव वॉइस में तो हम बी वर्ब लगाते हैं और थर्ड फॉर्म तो लगाते हैं। ठीक है, ये तो ठीक है, लेकिन कौन सा बी वर्ब कौन सा फॉर्म हम यूज़ करेंगे, क्योंकि इसकी तो फर्स्ट फॉर्म भी है, सेकंड भी है, थर्ड भी है, एनजी फॉर्म भी है। तो ये आपने मेन वर्ब को देखना है। अगर मेन वर्ब फर्स्ट फॉर्म है तो बी वर्ब का भी आपने फर्स्ट फॉर्म लगाना है, और बी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म क्या है, एज, एम, आर है। बाकी कोई भी चेंजेस आपने नहीं करने, और बी वर्ब के बाद फिर उसकी जो मेन वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म आपने यूज़ करना है। और यहाँ मेन वर्ब जो फर्स्ट फॉर्म यूज़ हुआ है, जो भी वर्ब हो जो थर्ड फर्स्ट फॉर्म यहाँ है उसका आपने सिंपली थर्ड फॉर्म लगाना है। ठीक है, मिसाल के तौर पर मैंने सेंटेंसेस लिखे हैं, पॉजिटिव सेंटेंसेस को देखें। आई राइट ए लेटर। अब देखिए आई जो है इसमें ये सब्जेक्ट हो गया, राइट जो है ये फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, लेटर जो है ये ऑब्जेक्ट है। अब हम जब पैसिव वॉइस को पैसिव वॉइस में ये कन्वर्ट करते हैं तो पैसिव वॉइस तो हम स्टार्ट करते हैं ऑब्जेक्ट से। तो ऑब्जेक्ट तो ऑलरेडी लेटर था तो इसको सबसे पहले लगाते हैं, तो ये हो गया हमारे पास ऑब्जेक्ट जो कि यहाँ स्ट्रक्चरल सब्जेक्ट है। ठीक है, फिर ऑब्जेक्ट के बाद बारी आती है बी वर्ब की। तो बी वर्ब हमने कौन सा फॉर्म यूज करना है, मेन वर्ब को हमने देखना है। मेन वर्ब कौन सा फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है, तो बी वर्ब का भी हमारे पास फर्स्ट फॉर्म होना चाहिए। और बी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में तीन वर्ब्स है, इज, एम, आर। अब हमने कौन सा फॉर्म यूज करना है, कौन सा वर्ब यूज करना है, इज यूज करना है, एम यूज करना है या आर यूज करना है, ये तो ऑलरेडी मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको क्लियर किया था कि इज जो है सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ आता है, एम सिर्फ आई के साथ आता है और आर प्लूरल। अब लेटर को देखिए ये कौन सा सब्जेक्ट है, न तो आई है न प्लूरल है, यानी सिंगुलर है। तो जब सिंगुलर है तो इसके बाद हमने एज लगाना है। एज हमारे पास बी वर्ब हो गया, और बी वर्ब के बाद थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब की बारी है। और थर्ड फॉर्म अपने मेन वर्ब में देखना है एक्टिव वॉइस में कि कौन सा वर्ब है। यहाँ राइट है तो राइट का थर्ड फॉर्म हमने लगाया रिटन, और फिर है बाई फ्रेज, बाई। और आई जो है ये आपने कन्वर्ट करना है ऑब्जेक्टिव केस में जो कि इसका मी है। ये मैंने नीचे लिखा है कि आई जब सब्जेक्ट हो एक्टिव वॉइस में, तो जब पैसिव वॉइस में इसको कन्वर्ट करेंगे तो इसका ऑब्जेक्टिव केस मी लगाएंगे। इस तरह वी को आपने अस लगाना है, यू को आपने वापस यू लगाना है क्योंकि यू सब्जेक्ट भी है ऑब्जेक्ट भी है। इस तरह दे सब्जेक्ट है, और जब पैसिव वॉइस में ये कन्वर्ट करेंगे तो बाय देम लगाएंगे आखिर में, ही बाय हिम, इस तरह शी बाय हर, इट बाय इट। हाँ, लेकिन हु से जब सेंटेंस स्टार्ट हो तो फिर आपने ये क्वेश्चन होता है तो फिर डायरेक्टली आपने सेंटेंस को बाय हुम से शुरू करना है। ठीक है, आखिर में ये नहीं लगाना है। अब पॉसिबल है लेकिन शुरू में आपने लगाए क्योंकि ये क्वेश्चन है, और क्वेश्चन अच्छी बात है कि क्वेश्चन को आपने WH वर्ड से स्टार्ट कर ले तो मतलब ठीक स्ट्रक्चर होगा। ठीक है, दूसरे सेंटेंस को देखें, ही प्लेज क्रिकेट। अब ही जो है ये सब्जेक्ट है, प्लेस जो है ये वर्ब है, ये
اور کرکٹ جو ہے آبجیکٹ ہے. اب جب پیسو وائس میں ہم ان کو کنورٹ کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہم آبجیکٹ لگاتے ہیں, تو مطلب کرکٹ آبجیکٹ ہے یہ سب سے پہلے لگائیں گے. اب یہ سنگولر ہے تو سنگولر کے ساتھ پھر ہم از لگائیں گے, کرکٹ از, اور پھر ہم نے مین ورب کا تھرڈ فارم لگانا ہے. مین ورب جو ہے یہاں پلے ہے, اور پلے کا تھرڈ فارم جو ہے پلیٹ, اور بائی فریز ہے بائی, اور ہی جو ہے یہ تو سبجیکٹیو کیس ہے, اس کا جب آبجیکٹیو کیس بناتے ہیں تو وہ ہیم ہے, یہ نیچے بھی میں نے لکھا ہے. ٹھیک ہے, یہ بائی فریز اس کی ضرورت نہیں ہے, اگر آپ اس کو لگا بھی نہ لے تو یہ بھی ٹھیک اسٹرکچر ہے. کرکٹ از پلیڈ, تو یہ بھی پیسو وائس ہے سمپل پریزنٹ ٹینس کا. ٹھیک ہے, اب دوسرے سینٹنس کو دیکھیں. شی گیوز می اے بک, یہاں دو آبجیکٹ ہے, می بھی ایک آبجیکٹ ہے, اے بک بھی ایک آبجیکٹ ہے. یعنی ایسے وربس جن کے بعد دو آبجیکٹ پاسبل ہو تو اس قسم کے ورب کو ہم ڈائی ٹرانزٹیو ورب کہتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹرانزٹیو ورب تو میں نے آپ کو آلریڈی ایکسپلین کیا تھا کہ یہ وہ ورب ہوتا ہے جس کے بعد آبجیکٹ آتا ہو. یعنی جب ایک آبجیکٹ ہو تو پھر ہم اس کو مانو ٹرانزٹیو کہیں گے, جب دو وربس آ جائے تو پھر ہم اس کو ڈائی ٹرانزٹیو, اور بعض ورب ایسے ہوتے ہیں جس کو ہم ایمبی ٹرانزٹیو بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو شی سبجیکٹ ہو گیا, ٹھیک ہے, گیوز ورب ہو گیا, می آبجیکٹ ہے اور یہ بھی آبجیکٹ ہے. اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ اس آبجیکٹ کو سب سے پہلے لگاتے ہیں یا اس کو. ٹھیک ہے, دونوں پاسبل ہے. ٹھیک ہے, لیکن میں نے یہاں می والا جو تھا یہ اسٹرکچر ہم نے مطلب پہلے لگایا, سبجیکٹ ورب آبجیکٹ یہ اس وجہ سے میں نے لگایا تاکہ میں یہ می جو ہے یہ آبجیکٹیو کیس ہے, جب ہم یہ سبجیکٹ کی جگہ لگاتے ہیں تو اس کا سبجیکٹیو کیس ہم لگائیں گے, تو می سے واپس ہم آئی بنائیں گے, اور پھر اس کے بعد جو تیسرا ہیلپنگ ورب ہے ایم یہ لگائیں گے, کیونکہ آئی کے ساتھ تو ہم ایم لگاتے ہیں. تو آئی ایم تو میں نے لگایا, بی ورب لگایا, بی ورب کے بعد تھرڈ فارم آف ورب کی ضرورت ہے, اور مین ورب کا ہم تھرڈ فارم لگائیں گے. یہاں گیو ہے اور گیو کا تھرڈ فارم ہے گیون, سو آئی ایم گیون, اور پھر یہ آبجیکٹ لگائیں اے بک بائی ہر. اگر اس سینٹنس کو آپ اس طرح بھی کنورٹ کر سکتے ہیں کہ اے بک کو آپ پہلے لگائیں, اے بک, اور پھر اس کے بعد از لگائی, اے بک از گیون, اور پھر آپ کہیں گے ٹو می بائی ہر, اے بک از گیون ٹو می بائی ہر. تو یہ دونوں طریقوں سے آپ کر سکتے ہیں. جب کسی سینٹنس میں دو آبجیکٹس ہو, ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ آبجیکٹس ہو, تو پھر آپ دو طریقوں سے اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کر سکتے ہیں. تو یہ پازیٹیو سینٹنس ہوگی. اب جب ہم نیگیٹو سینٹنس بناتے ہیں تو سمپل پریزنٹ ٹینس میں تو ہم نیگیٹو جب بناتے ہیں تو یا تو ڈو ناٹ لگاتے ہیں یا ڈز ناٹ لگاتے ہیں. تو پیسو وائس میں یہ بات ضرور یاد رکھیں کہ پیسو وائس میں آپ ڈو ناٹ اور ڈز ناٹ نہیں لگائیں گے. وہی آلریڈی ہیلپنگ ورب از ایم آر ہمارے پاس پیسو وائس میں آ گئی ہے, ان کے بعد آپ نے صرف ناٹ لگانا ہے, از ناٹ, ایم ناٹ, اور ناٹ, اور پھر تھرڈ فارم آف ورب. تو اس وجہ سے اس کا نیگیٹو سینٹنس بن جائے گا. مثال کے طور پر یہ سینٹنس کو دیکھیں, اس سینٹنس کو آئی رائٹ اے لیٹر, اس کا نیگیٹو کیا ہے, آئی ڈو ناٹ رائٹ اے لیٹر. پیسو وائس کا کیسے بنا تھا, اے لیٹر از ریٹن بائی می. اب اس کا نیگیٹو جب ہم بناتے ہیں تو اس کے بعد ہم ناٹ لگائیں گے, اے لیٹر از ناٹ ریٹن بائی می. باقی کوئی بھی چینجز آپ نے نہیں کرنے, صرف اور صرف یہاں جو ہیلپنگ ورب ہے پیسو وائس میں از ہے, ایم ہے, آر ہے, اور جب آپ اس کا نیگیٹو بناتے ہیں سمپل پریزنٹ ٹینس کا تو صرف از ایم آر کے بعد آپ نے ناٹ لگانا ہے. ڈو ناٹ, ڈز ناٹ پیسو وائس میں آپ نے یوز نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, کویشچن جب بھی آپ بناتے ہیں تو ایکٹیو وائس میں تو ڈو ناٹ اور ڈز ناٹ سے کویشچن آپ بناتے ہیں, لیکن پیسو وائس میں نے تو پہلے بتایا کہ پیسو وائس میں آپ نے ڈو ناٹ اور ڈز ناٹ نہیں لگانے, صرف از ایم آر جو ہے آلریڈی پازیٹیو سینٹنس میں تھا وہ سینٹنس کے بگننگ میں لگائے تو کویشچن بن جائے گا. مثال کے طور پر آپ دیکھیں آئی ڈو ناٹ رائٹ اے لیٹر, اس کا جب آپ ایکٹیو وائس میں کویشچن بناتے ہیں تو اس طرح ہوگا, ڈو آئی رائٹ اے لیٹر. اب جب اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو اس کو آپ سینٹنس کی بگننگ میں لائیں گے کہ از اے لیٹر ریٹن بائی می, اس طرح. ٹھیک ہے نا, تو اس کے بعد ہم کویشچن لگائیں گے. ٹھیک ہے, تو جب آپ سمپل پریزنٹ ٹینس میں کویشچن بناتے ہیں پیسو وائس میں تو آپ نے سینٹنس کے بگننگ میں از ایم آر لگانا ہے. ڈبلیو ایچ ورڈ کویشچن ہے تو بھی ٹھیک ہے, وائی از, وین از اے لیٹر ریٹن بائی می, اس طرح بھی آپ کویشچن پوچھ سکتے ہیں. سوائے ہو کے یہ میں نے نیچے لکھا ہے, میں پوچھتے کروں گا, لیکن میں نے کچھ ایکسیپشنل کیسز بھی لکھے ہیں کہ بعض ورڈز ایسے ہیں جیسے کہ نو ہے, میری ہے, فیل ہے, کور ہے, ایٹسیٹرا. جب آپ اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ بائی لگائیں. ٹھیک ہے, پھر بائی پریپوزیشن کی جگہ ہم کوئی اور پریپوزیشن لگاتے ہیں. مثال کے طور پر نو کے ساتھ اکثر ہم ٹو لگاتے ہیں, میری کے ساتھ بھی ہم ٹو لگاتے ہیں, فیل کے ساتھ ہم ود لگاتے ہیں, کور کے ساتھ ان بھی لگا سکتے ہیں, ود بھی لگا سکتے ہیں. مثال کے طور پر میں نے سینٹنس لکھا ہے آئی نو ہیم. اب دیکھیں نو ورب ہے, اس کو جب پیسو وائس میں تبدیل کریں گے, آئی ہمارے پاس سبجیکٹ ہو گیا, یہ ورب ہو گیا, ہیم آبجیکٹ ہے. تو آبجیکٹ تو ہم پہلے لگائیں گے, ہیم آبجیکٹ ہے, لیکن جب ہم پہلے لگائیں گے تو یہ تو سبجیکٹ کی جگہ ہے, تو ہم اس کا سبجیکٹ جو کیس لگائیں گے اور وہ ہی ہے. ہی کے ساتھ ہم از لگاتے ہیں, بی ورب, سو ہی از, اور نو کا تھرڈ فارم ہم لگائیں گے پیسو وائس میں, ہی از نون. اب بائی می اب نہیں لگائیں گے, ہی از نون بائی می. اچھی یہ بات ہے کہ آپ کیا کر لیں, ٹو لگائیں, یہاں ہی از نون ٹو می, یہ پیسو وائس ہو گیا.
समझ आ गई बात। तो ये वर्ब्स है, आपने इसको जहन में रखना है कि इसके साथ हम बाई नहीं लगाते, हम फिर ये प्रीपोजिशन लगाते हैं जिस तरह मैंने एक्सप्लेन की। अच्छा, यहाँ मैंने एक बात की कि जब आप क्वेश्चन बनाते हैं WH क्वेश्चन, व्हेन, वेयर, व्हाई, हाउ, इस तरह, तो उनको भी आप पैसिव वॉइस में तब्दील कर सकते हैं। लेकिन जब क्वेश्चन हु से स्टार्ट हो, हु से, तो फिर आपने जब पैसिव वॉइस में उसको बनाना है तो डायरेक्टली क्वेश्चन आपने बाय हुम से शुरू करना है। मिसाल के तौर पर हु प्लेज क्रिकेट, हु प्लेज क्रिकेट, तो पैसिव वॉइस में इस तरह होगा बाय हुम इज क्रिकेट। इज हमने इस वजह से लगाया कि इसके बाद जो सब्जेक्ट है क्रिकेट और सिंगुलर है, तो बाय हुम इज क्रिकेट प्लाइड। ठीक है, आखिर में बाय मी और बाय हिम जो पॉजिटिव में थे, इस तरह आप नहीं होंगे क्योंकि ये क्वेश्चन है और बाय फ्रेज जो है ऑलरेडी सेंटेंस के बिगिनिंग में आ गया है। ठीक है, तो ये था आज का वीडियो सिंपल प्रेजेंट टेंस में पैसिव वॉइस बनाने का। उम्मीद रखता हूँ आपने कुछ नया सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको तो लाइक करें, इस पर कमेंट्स दें और मेरे चैनल तारिक इंग्लिश डायरी को भी सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।